पाकिस्तान में तेज तरीन इंसाफ का रिकॉर्ड कायम हो गया है। पूरी दुनिया में पाकिस्तान से ज्यादा तेज तरीन इंसाफ कोई मुल्क, किसी मुल्क की अदलिया नहीं कर सकती। ये गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड है। हम पाकिस्तानी अदलिया और हमारी इस नई शोबाज स्पीड गवर्नमेंट को, आसिफ जरदारी को, मौलाना फजलुर रहमान को मुबारकबाद पेश करते हैं। अरशद शरीफ के कातिल जेल में होंगे, आर्मी चीफ का वादा, आजम स्वाति जिंदा लाश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अली अहमद भट्टी हूँ। अब अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचे। सबसे पहले हम पाकिस्तान में होने वाले तेज तरीन इंसाफ पर अदलिया और इम्पोर्टेड हुकूमत को मुबारकबाद पेश करते हैं। पाकिस्तान में इंसाफ हासिल करने के लिए जहां नस्ल दर नस्ल केसेस चलते रहते हैं, फैसले नहीं हो पाते, कई बेगुनाह फांसी चढ़ जाते हैं, मगर उनके मरने के बाद अदलिया सिर्फ लफ्ज माजरत बोल के किस्सा खत्म कर देती है। हमारी ताखीर और मेजर केसेस में मसरूफ होने की बिना पर हमें इंसाफ में ताखीर हो गई और मकतूल जान की बाजी हार गया। हमें इस पर निहायत ही अफसोस है और कई उम्र कैद की सजा भुगत चुके होते हैं, मगर जब फैसला आता है तो पता चलता है कि वो कैदी तो बेकसूर था, लेकिन आपके इंसाफ की ताखीर उसकी जिंदगी के कीमती 25 साल जाया कर चुकी होती है। अब आते हैं पाकिस्तान के हालिया तेज तरीन इंसाफ के आलमी रिकॉर्ड पर। तो मुअज़्ज़ज़ अदलिया ने राना सनाउल्लाह को हेरोइन केस में एक ही दिन में नोटिस हुआ, फिर उस पर ट्रायल हुआ, फिर बरीयत। हालांकि राना साहब के बारे में हेरोइन फरोश ना होने का दावा ऐसा है जैसे सनी लियोन अपने बारे मासूम होने का दावा कर दे। आप फैसलाबाद के किसी गली मोहल्ले के हेरोइन पीने वाले किसी शख्स से भी राना साहब की बाबत दरियाफ्त करें तो वो आपको बताएगा कि पूरे फैसलाबाद के छोटे बड़े जितने भी हेरोइन बेचने वाले हैं, जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर हैं, उन सब के सर पर राना साहब का साया है और वो फखरिया कहेंगे कि हमारे सर पर राना साहब का दस्ते शफकत है। तो ये सब स्पीड, शहबाज स्पीड की शफकत की मरहूने मिन्नत है कि हुकूमत खत्म होने से पहले पहले अपने टब्बर और ग्रुप के केसेस खत्म करवा लें ताकि इमरान खान की गवर्नमेंट में हम सब कहीं फिर जेलों में ना हों। सलमान शहबाज के केसेस खत्म होने की भी शुनीद आ गई है। सलमान शहबाज को पाकिस्तान आने से पहले उसके केसेस को खत्म कर दिया गया। 4 साल से वो पाकिस्तान से मफरूर थे और मफरूर जब पाकिस्तान में पहुंचे तो उन्होंने कहा कि यही हमारा असल घर है, हमने इधर ही जो है ना आना था। चूंकि इलेक्शन करीब है तो एक एक करके अब सारा टब्बर पाकिस्तान में जमा होगा, उससे पहले उनके केसेस खत्म होते होंगे और वैसे वैसे वो पाकिस्तान में एंट्री देंगे और फिर एक नया बयानिया कौम पर डेवलप करके एक नया चूरन जो है ना बेचने की कोशिश की जाएगी और कहा जाएगा कि हम तो दूध के धुले हैं, हम तो, हमारी तो सांसें आपकी सांसों के साथ चलती थी, आपकी घुटन तो हमें जो है ना बैरून मुमालिक भी महसूस होती थी और हम दिन रात आपके लिए ही काविशें और कोशिशें करके जो है ना ये तब्दीली लेकर आए हैं, जिस तब्दीली में आज पूरी कौम और पूरा पाकिस्तान पिस रहा है। शहबाज शरीफ ने अपनी गवर्नमेंट में निज़ाम इंसाफ को तेज तरीन करने पर फख्र का इजहार किया, मगर भोले पाकिस्तानियों, ये इंसाफ आम आवाम के लिए नहीं है, क्योंकि हम तो कीड़े मकोड़े हैं और ना ही ये इंसाफ अपोजिशन के लिए है।
یہ خاص لوگوں سسلین مافیا اور اشرافیہ کے لیے انصاف ہے، کیونکہ انہوں نے اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہوتی ہے، ملک چلانا ہوتا ہے۔ تم ہم رہے کیڑے مکوڑے، کیونکہ ہم اور تم تو مرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں، وہ نہ ہوں گے تو اس ملک کا کیا ہوگا؟ اور دوسری طرف ایک 74-75 سالہ شخص اعظم سواتی زندہ لاش کی مانند انصاف کا منتظر اور رب سے اپنی موت کی دعائیں مانگ رہا ہے۔ ظلم بھی اس پر ہوا ہے اور سزا بھی وہ بھگت رہا ہے۔ یہ دیکھیں کیسا انصاف ہے کہ جس پر ظلم ہوا ہے وہ انصاف کی بھیک مانگ رہا ہے اور جیلوں میں سزائیں کاٹ رہا ہے۔ 75 سالہ شخص پنجاب سے، اسلام آباد سے اسے بلوچستان منتقل کر دیا گیا، وہاں سے الحمدللہ انہیں بریت مل گئی ہائی کورٹ سے۔ اب سندھ میں جو ہے نا ان کے کیسز لگے ہوئے ہیں۔ یہ کتنی بے شرم، بے غیرت اور ڈھیٹ اور ملک دشمن اور عوام دشمن گورنمنٹ ہے۔ کیا اس سے آپ اپنی قوم کو پیغام دے رہے ہیں؟ پہلے شہباز گل صاحب کو گرفتار کر کے، برہنہ کر کے، اس پر تشدد کر کے، اور پھر اب اعظم سواتی کو گرفتار بھی کیا، برہنہ بھی کیا، تشدد بھی کیا، ان کی ویڈیو تک جاری ہوئی۔ یہ لمحہ فکریہ ہے کہ اب تو وہ شخص چلا گیا ہے جس نے یہ سب کچھ شروع کیا تھا، تو کیا اب بھی اس کی باقیات باقی ہے؟ مقام غور ہے۔ تو اس شخص کو شاید ارشد شریف کی طرح قتل ہو کر انصاف ملے، کہ جس طرح آج ارشد شریف قتل ہو گیا اور اس کے بعد اس کی والدہ کو جناب آرمی چیف نے یہ کہا کہ آپ کے بیٹے کے قاتل جیلوں میں ہوں گے، لیکن وہ جو اس کے قتل کا سبب بنے وہ جیلوں میں کیوں نہیں ہوں گے؟ وہ 26، 27، 28 FIR کروانے والے، اس پر غداری کی FIR کروانے والے، وہ جیلوں میں کیوں نہیں جائیں گے؟ ان کو بھی آرمی چیف صاحب جیلوں میں ہونا چاہیے۔ یہی اس قوم کی آپ سے استدعا ہے اور یہی آپ سے التجا ہے، اور اعظم سواتی پر ظلم کرنے والوں کو بھی جیلوں میں ہونا چاہیے کہ چند لوگ ادارے سے اوپر نہیں ہے، بلکہ ادارہ ان لوگوں سے اوپر رہے، اور ادارہ پاکستان سے اوپر نہیں ہے۔ اگر آپ پاکستان کی اور عوام کے دلوں میں ادارے کی اور دنیا میں پاکستان کی، پاکستانی ادارے کی ساکھ بحال کرنا چاہتے ہیں تو خدارا ان چند کالی بھیڑوں کو جنہوں نے ادارے کی عزت کو بھی داغدار کیا ہے، پاکستان کی بھی عزت کو داغدار کیا ہے، اور اس کے علاوہ جنہوں نے ساتھ دیا ہے، گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، ان کو بھی احتساب کے کٹہرے میں لائیں۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ پوری قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے کہ جس باجوہ صاحب نے اس کھیل کا آغاز کیا، اس کو کلوز کرنا بھی اب ادارے کی ہی ذمہ داری ہے، کہ جو گند باجوہ صاحب نے ڈالا، جس گند کا آغاز باجوہ صاحب نے کیا، اس ادارے کی بھی پیٹھ میں چھرا گھونپا، پاکستانی عوام کی پیٹھ میں چھرا گھونپا، پاکستان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا، تو اب اس گند کو صاف بھی کسی نے باہر سے آ کر نہیں کرنا، بلکہ اس کا مداوع بھی ادارے نے کرنا ہے۔ تو پوری قوم، پوری ملت آپ سے یہ امید کرتی ہے، جنرل سید حافظ عاصم منیر صاحب، کہ آپ کے سینے میں اللہ تعالیٰ نے اپنا پاک کلام رکھا ہے، تو آپ یقیناً اس قوم کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ اور ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ ظلم ہوا ہے انصاف کریں گے، اور ان کو قانون کے کٹہرے میں لانے کے لیے پوری طاقت اور قوت کا استعمال کریں گے جنہوں نے یہ سب کچھ کیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔